जो बंदे गए थे उनकी कोई साजिश की है या कोई उनसे बात हुई है खान साहब की? नहीं, देखें, जब जिस दिन सज़ा सुनाने का दिन आता है ना, और ये पिछली दफ़ा भी हो चुका है, जब पिछले साल जब सज़ा सुनानी थी तो इमरान खान को अकेला बुला के जल्दी से सज़ा सुना के, जैसे इमरान कहते हैं कि 50 मीटर की रेस के अंदर वो जज भाग गया था उसके बाद। तो इस बार ही उन्होंने कहा, जब उन्होंने कहा कि उन्होंने पूछा कि मेरे बुकला आए हैं, जब बुकला ही नहीं बैठे हुए थे, वो बाहर खड़े हैं, और उनको, हम तो सारे बाहर खड़े थे, और वक्त से पहले इमरान खान कहते हैं अब इतने 1.5 साल हो गया, उनको भी पता है कि वक्त से पहले 11 बजे से पहले तो कभी केस नहीं हमारा कोई भी इमरान खान का शुरू हुआ। तो उनको भी पता है कि अगर 10 बजे आप बुलाएंगे, 9:30 बजे इमरान खान को बुलाएंगे, उनको पता है कि वकला वगैरह कोई नहीं होगा। जिस वक्त जज निकल रहा था, हम तो अपने टाइम पे 10:30 बजे पहुंच गए थे, आप लोग भी यहाँ खड़े थे। तो उन्होंने, जज, आपने भी सबने कभी देखा कि 10:30 बजे जज चला जाए यहाँ से? तो 10:30 बजे तो जज निकल गया था, ये तो कभी नहीं हुआ। तो आप ये भी नहीं कह सकते कि मुलज़िम पेश नहीं हुए, क्योंकि तुमने लॉयर्स को और मीडिया को और फैमिली तो बाहर खड़ी थी। तो ये इन्होंने सज़ा नहीं सुनानी थी उस दिन। मैं क्या, मैं इनको खुद मुश्किलात पेश आ रही हैं, लेकिन अब इमरान खान कह रहे हैं कि जो भी ये सुनाए मुझे नहीं परवाह, बस क्या 17 तारीख को वो चाहते हैं कि सज़ा सुना दें जो भी देनी है, ताकि हमारे लॉयर फिर इसको हाई कोर्ट में ले जाएं। मैडम ये भी बताइएगा कि फैसल वाडा साहब कहते हैं पहले जब जो भी उन्होंने प्रिडिक्शन की थी वो सही साबित हुई, कल वो भी झूठे हो गए हैं ना, वो कह रहे थे सज़ा सुनाई जाएगी, लेकिन आज उन्होंने ये कहा है कि डेट तब्दील हुई है, सज़ा सुनाई जाएगी, सज़ा तब्दील नहीं हुई। देखिए, फैसल वाडा को तो प्रिडिक्शन नहीं करते, उनको पहले से पता होता है, ये फैसले तो लिखे गए होंगे। मेरे ख्याल में, मेरा ख्याल है, ये कोई आपका भी शायद यही ख्याल हो कि जो लिखा गया फैसला उसके ऊपर सर पकड़ के बैठे हैं कि ये सुनाएं कैसे, यही होगा ना। इसलिए उसके अंदर कोई तब्दीलियां कर रहे होंगे कि क्या सज़ा आपने सुनानी है। अब ये पिछला साल तो है नहीं, अब तो सारी दुनिया देख रही है, सारा पाकिस्तान को समझ आ रही है कि अलकादिर के ऊपर एक सीरत नबी, ऐसा इदारा जो सीरत नबी पढ़ा रहा है, आप इमरान खान को ये मुजरिम करार दे दें इस इदारे के लिए, तो ये किस तरह सज़ा लिखेंगे। तो इसलिए हम इंतज़ार कर रहे हैं सज़ा का। इंशाल्लाह आप उम्मीद करें कि 17 को जज हिम्मत करके जो भी सुनाना है सुना दें। ये भी बताइएगा खान साहब के बच्चों से उनकी बात करवाई गई है? अभी बात कराई गई है, कई महीनों के बाद, कितनी दफ़ा कहने के बाद। किताबें भी दे दी गई हैं जो उनको दी गई थी, और अब भी बात कराई गई है। तो देखें, ये हर रोज़ खड़े होकर इमरान खान यही मांगते हैं, और ये जैसे इमरान खान कहते हैं कमीने दुश्मन ना मिले हर इंसान को, अल्लाह से दुआ करें कमीना दुश्मन ना हो, क्योंकि इमरान खान कहते हैं मेरे बच्चों से बात करा दो, उनसे बात नहीं कराई जाती। दूसरा, वो कहते हैं मेरे डॉक्टर को करवा दो, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद, इन दोनों चीज़ों के लिए हाई कोर्ट के ऑर्डर हैं, और वो नहीं, उनसे बात नहीं करवाते। मैडम कल भी आपने एक शिकायत की है कि हम लोग हर रोज़ एक ही सवाल पूछते हैं, डील डील डील। हम लोग ये नहीं पूछते मैडम, दोबारा ना पूछना, मैं तंग आ ये गई हूँ। 6 बजे से लेकर रात 10 बजे तक जितने भी प्रोग्राम होते हैं उसमें डिस्कस ही यही चीज़ होती है। हमारी मजबूरी ये है कि हमने यहाँ से आपकी बात को वहाँ तक पहुँचाना होता है, बातें जो भी होती हैं। तो ये आप अब भी यही कहा जा रहा है कि पीछे बैक डोर पे कुछ ना कुछ हो रहा है, ये फ्रंट पे भी हो रहा है। जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो तो ऐसे बराए नीम है, वो तो ख्वाजा आसिफ साहब भी कहते हैं, लेकिन बैक डोर पे चल रहा है कुछ ना कुछ। इसका हर पाकिस्तानी को पता है, ये जान छुड़वा रहे हैं खान साहब से, खान साहब तो कुछ भी नहीं कर रहे। अच्छा, देखें, इनको असल में जो ये स्क्रिप्ट लिखते हैं ना, जहाँ स्क्रिप्ट लिखी जाती हैं, पाकिस्तान में इतनी आदत हो चुकी है कि जो बंदा होता है उनके ऊपर ये थोड़ा सा दबाव डालते हैं और इनको बताते हैं, वो भाग जाते हैं। पहले नवाज शरीफ वगैरह सब डीलें करके चले गए, अब इनको इमरान खान की नहीं समझ आ रही। अब 1.5 साल जिसको जेल में डाल दिया हो, उसके बाद जब केस आपके सामने के ख़त्म हो गए, एक और रह गया, अब इसके ऊपर इमरान खान क्या डील करे। उसने डील मांगी है, इमरान खान ने नहीं, उसने मुतालबात मांगे हैं। देखिए, वो कह रहे हैं रूल ऑफ लॉ, ये मान ही नहीं रहे कि रूल ऑफ लॉ पे चलो। उन्होंने कहा कि ये 2 मुतालबात हैं कि आप जितने केसेस हैं 9 मई के और 26 नवंबर के, वो एक जुडिशल कमीशन के नीचे, इमरान खान के अल्फाज में बता देती, उन्होंने कहा मैं डिमांड कर रहा हूँ न्यूट्रल एम्पायर।
اگر نیوٹرل امپائر لگا دیں, سپریم کورٹ کے ججز ہوں, نیوٹرل امپائر ہوں, وہ جو فیصلہ کریں کہ جس کو ان کا خیال ہے کہ سزا ملنی چاہیے, لیکن پہلے انویسٹیگیشن تو صحیح ہونی چاہیے. تو وہ انہوں نے مانگا, اور انہوں نے کہا جو بے گناہ سارے لوگ قید میں بے تکا بھرے ہوئے ہیں ان کو آپ رہا کریں. یہ تو عمران خان کے مطالبات ہیں. دوسری طرف سے تو ہم نے ان کی طرف سے تو کوئی عمران خان کے پاس مطالبہ نہیں آیا. انہوں نے اپنی یہ جو مذاکراتی کمیٹی کو جو کہہ کے بھیجا ہے یہ میرے مطالبات ہیں, اور دوسری طرف سے تو ابھی تک مہینہ ہو گیا ہم نے تو کچھ نہیں سنا, نہ ہی عمران خان کو انہوں نے آ کے بتایا. تو جب وہ آئے گا تو پھر نیگوسیشن ہوتی ہے نا, وہ کہیں گے نہیں آپ یہ نہ کریں, کچھ وہ بھی تو کہیں نا کہ آپ نہ مانگے ججز, ہم 3 نہیں لگاتے ہم 1 لگاتے ہیں, یا ہم اس قسم کی کوئی بات چیت ہی نہیں ہو رہی ہے. وہ جو دوسری طرف بیٹھی ہوئی ہے مذاکراتی کمیٹی وہ بھی نہیں کوئی بات کر رہی. تو بات چیت آپ ان سے جا کے, اگر آپ نے سوال کرنا ہے تو وہ جو مذاکراتی کمیٹی ہے دوسری طرف جو ہمارا اسٹوڈنٹ مینڈیٹ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے جا کے پوچھیں کہ آپ بھی تو بتائیں کہ آپ نے کیا مانگا ہے. آپ ان سے کیوں نہیں پوچھتے, آپ روز ہمارے سے پوچھتے, ہمیں تو بتائے. میڈم آخری سوال ہے, آف دا ریکارڈ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کا دباؤ تو سہ سکتے ہیں, عمران خان کی رائے کا دباؤ ہم نہیں سہ سکتے. کیا کہیں گے اس بارے میں, کچھ دیر خوف رہتا ہے کیا مطلب کہ ٹرمپ کا دباؤ تو ہم سہ سکتی ہے اسٹیبلشمنٹ, لیکن عمران خان کی رائے کا تو دباؤ نہیں سہ سکتے. اس میں کیا راز ہے؟ دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ اگر آپ رول آف لا سے چلیں جو عمران خان ہمیشہ کہتے ہیں تو یہ باتیں بھی نہ ہو رہی. آپ صرف جو جج کہتے ہیں, دنیا میں تو ایسے ہی ہوتا ہے, جو جج کہے گا اس کے مطابق چلو. آپ جج کے علاوہ بات ہونی بھی نہیں چاہیے. ہمیں بھی عادت اپنی ختم کرنی چاہیے, ڈیلیں شیلیں یہ نہیں ہونا چاہیے. سیدھی سی بات کرو. ڈیل میں پاکستان کا فائدہ ہے, بتائیں. پاکستان کی ہم بات تو نہیں کر رہے ہیں نا, ہم تو ذاتی باتیں کر رہے ہیں, اور عمران خان صرف پاکستان کی بات کر رہے ہیں. فرق صرف یہ ہے, یاد رکھیں, عمران خان پاکستان کی بات کرتے ہیں اور وہ جو دوسری طرف سے بات آتی ہے وہ ذات کے لیے آتی ہے. صرف فرق یہ ہے, اور کوئی فرق نہیں. میڈم آپ ہر میٹنگ میں موجود ہوتی ہیں, کیس میں بھی موجود ہوتی ہیں, ویسے بھی ملاقات میں موجود ہوتی ہیں. شیر افضل مروت صاحب کو خان صاحب نے کہا تھا کہ اس کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا جائے. آپ کے علم میں یہ بات ہے کیونکہ ان کو ایک شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے, پارٹی کی جو پالیسی ہے اس کو وائلیٹ کرنے. بات سنیں, یہ اس وقت پاکستان میں ہمارے لیے سب سے ضروری چیز کیا ہے آپ بتائیں. یہ ڈسٹریکشنز ہیں. یہاں بہت بڑی چیز ہو رہی ہے, اور وہ کیا ہو رہا ہے, پاکستان کی عدلیہ کا امتحان ہو رہا ہے اس وقت, جس سے آپ اور میں ہم سب متاثر ہوتے ہیں. آپ کو ہمیشہ فوکس اس چیز پہ کریں جس پہ آپ اور ہم سارے مل کر جس کے اوپر اثر ہوگا. یہ جو چھوٹی چھوٹی یہ گھریلو قسم کی محلے کی گوسپ کی طرح آپ باتیں کرتے ہیں نا, اس کے اوپر آپ بھی نہ توجہ دیں, ہمیں بھی نہ کریں, اور اس قسم کی باتیں بھی نہ کریں. آپ کے ہاتھ میں جب فون آتا ہے نا, اس کو سمجھداری سے استعمال کریں جو پورے پاکستان کو فائدہ ہو جائے. میم اعتزاز حسن نے کہا ہے کہ جو حکومت کو پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کر رہی ہے ججز کے زیر قیادت جو ہے کمیشن بنایا جائے, تو یہ وہی ججز ہیں جو حکومت نے تعینات کیے ہیں, تو یہ کیسے انصاف دیں گے پاکستان تحریک انصاف کو؟ عمران خان کو پہلے دن سے پتہ جب وہ ججز کے سامنے گئے ہیں کہ یہ کمپرومائزڈ ہے, لیکن آپ کا خیال ہے عمران خان نے اس کے باوجود ڈیل کوئی کی ہے؟ اس نے انہی کے سامنے بیٹھ کر صحیح ہو یا غلط ہو, یہ تو ہم لوگوں نے دیکھ رہے ہیں نا, ہم سب مل کے دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح غلط فیصلے ہوئے. غلطی تو پھر انہی سے ہوئی ہے. عمران خان نے تو جو کیا جو پاکستان کا اصول کہتا ہے, وہ ہمیشہ اصولی طریقے سے چلتے ہیں. تو اب انہوں نے اگر ججز, یہ عمران خان کو تو امتحان نہیں ہے اگر ججز غلط فیصلہ دیں. ججز کو اگر پتہ ہو کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو جا کے جواب دینا ہے, اور اس اللہ سے ڈریں کہ کس چیز کا عہد کر کے آئے ہیں کہ لوگوں کو انصاف دیں گے, تو پھر کس کے اوپر اثر ہوگا؟ ان ججز پہ ہی ہوگا. وہ ساری زندگی اس فیصلے کے ساتھ انہوں نے اپنی زندگی گزارنی ہے. ان کی اگلی نسلوں نے بھی یاد رکھنا وہ ہمارا باپ تھا, وہ ہمارا دادا تھا جس نے اتنی کمپرومائز ہو کر یہ فیصلہ دیا. جواب تو انہوں نے اپنا, عمران خان کہتے ہیں سب نے اپنا اپنا خود ہی جواب دینا ہے. عمران خان رول آف لا پہ ہی چلیں گے. بہت شکریہ.